बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइंस में खुशामदीद। मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी के बावजूद एक अहम पेशरफ्त सामने आई है। तूरखम बॉर्डर 3 हफ्तों से ज्यादा की बंदिश के बाद गैर कानूनी अफगान शहरियों की वापसी के लिए दोबारा खोल दिया गया है, लेकिन तजारती सरगर्मियां और आम आमदोरफ्त ताहाल मुअत्तल है। सरहद सिर्फ उन अफगान बाशिंदों के लिए खोली गई है जो रज़ाकाराना तौर पे अपने वतन वापस जाना चाहते हैं। गुज़श्ता रोज सरहद खुलने के बाद अफगान पनाहगुज़ीनों की वापसी का अमल दोबारा शुरू हो चुका है और बड़ी तादाद में खानदान अपने सामान के साथ तूरखम पहुंचे, जहां जरूरी कार्रवाई के बाद उन्हें अफगानिस्तान जाने की इजाजत दे दी गई। वापसी के अमल को मुनज़्ज़म बनाने के लिए इमिग्रेशन अमला और सिक्योरिटी एहलकार तैनात रहे। हुक्काम के मुताबिक तजारती ट्रक्स और आम शहरियों की आमदोरफ्त पर पाबंदी बरकरार रहेगी और सरहद सिर्फ उन अफगान शहरियों के लिए खुली है जिनके पास पाकिस्तान में कयाम की कानूनी इजाजत नहीं है। तूरखम गुजरगा गुज़श्ता माह के आगाज में होने वाली सरहदी झड़पों के बाद बंद कर दी गई थी और इस बंदिश के नतीजे में दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा तजारत का सिलसिला मुकम्मल तौर पर रुक चुका है। सब्जियों और फलों की दरामद मुतासिर होने से पाकिस्तान में कीमतों में इजाफा देखने में आया और सोशल मीडिया पर खास तौर पर टमाटर की कीमत पर मीम्स और तबसरे जेरे गर्दिश रहे। बाद में दोनों ममालिक के नुमाइंदगान के दरमियान 2 मराहिल में मुज़ाकरात हुए। पहला दौर कतर के दारुल हुकूमत दोहा में हुआ और दूसरा तुर्किया के दारुल हुकूमत इस्तांबुल में, जिनमें सरहदी कशीदगी, तजारत और गैर कानूनी अफगान शहरियों के इनखला के ऊपर बातचीत की गई। उन मुज़ाकरात के नतीजे में फैसला हुआ कि सरहद जुज़वी तौर पर खोली जाएगी ताकि वापसी का अमल शुरू हो सके, लेकिन पाकिस्तान ने वाज़ेह कर दिया है कि तजारत की बहाली अमन व ताउन की जमानत से मशरूत होगी। सरहद खुलने के बाद अफगान खानदानों की बड़ी तादाद वतन वापसी के लिए तूरखम पहुंची और पाकिस्तान की जानिब से वापसी के दौरान सहूलियात फराहम करने के लिए खुसूसी इंतजाम किए गए हैं ताकि इनखला का अमल मुनज़्ज़म और महफूज तरीके से मुकम्मल हो सके। बैनुल अक़वामी इदारों के एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अब तक 6 लाख से ज्यादा गैर कानूनी अफगान शहरी पाकिस्तान से वापस जा चुके हैं। तूरखम बॉर्डर इनखला के लिए सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली गुजरगाह है। दूसरी तरफ अफगान हुकाम मुज़ाकरात को नाकाम बनाने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रहे। अफगान तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानिब से इस्तांबुल मुज़ाकरात के हवाले से हालिया गुमराहकुन बयान भी उसी सिलसिले की एक कड़ी है, जिसे पाकिस्तान ने यकसर रद्द करते हुए अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द अनासिर की गिरफ्तारी का अपना मुतालबा एक बार फिर दोहराया है। पाकिस्तान ने यह भी वाज़ेह किया कि दहशतगर्दों की हवालगी सरहदी रास्तों के जरिए ही मुमकिन है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अफगान तालिबान के तर्जुमान के बयानात को गुमराह कुन और बदनीयती पर मबनी करार देते हुए कहा कि अफगानिस्तान से मुतल्लिक पाकिस्तान की सिक्योरिटी पॉलिसीज पे मुल्क की सियासी और अस्करी क़यादत में मुकम्मल इत्तफाक राय मौजूद है। उन्होंने कहा कि KP के अवाम अफगान तालिबान की भारत नवाजी और दहशत गर्दी से बखूबी वाकिफ है। ख्वाजा आसिफ ने तालिबान हुकूमत को गैर नुमाइंदा अंदरूनी इख्तलाफात का शिकार और इंसानी हुकूक बिलखुसूस खवातीन, बच्चों और अक़लियतों पर जबर की जिम्मेदार करार दिया। दोनों ममालिक के दरमियान गैर जरूरी बयानबाजी किसी भी वक्त कशीदगी में गैर मामूली इजाफे की वजह बन सकती है, जिसके बायस दोनों ममालिक के दरमियान तजारती सरगर्मियों की बहाली और सरहद के मुकम्मल खुलने का इन्हिसार अब इस बात के ऊपर है कि अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके और इश्तियाल अंगेज बयानबाजी से गुरेज करे। इसी पर बात करके हमें ज्वाइन किया है सीनियर डिफेंस एनालिस्ट लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब ने। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जनरल साहब, तूरखम सरहद की जुज़वी बहाली से पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात जो हैं, इसमें किस हद तक एतमाद बहाल होने की उम्मीद की जा सकती है? ये तो एक अलामती अमल है जो पाकिस्तान ने अलाउ किया है और मेरा ख्याल है बहुत ठीक किया, ताकि जो हमारे यहाँ इतने मेहमान थे इनको बाइज्जत वापसी का रास्ता मिल सके। पाकिस्तान काफ़ी अरसे से ये कोशिश कर रहा है और अल्लाह करे इसमें हम कामयाब हो जाएं। जहाँ तक इसका ताल्लुक है कि इससे अमन बहाल हो जाएगा, ये मेरा ख्याल है ये इससे हमें उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। हाँ, अमन की बहाली के जो पाकिस्तान ने जो शराइत रखी हैं, अगर तो तालिबान रजीम इस पे पूरी तरह अमल करती है तो फिर पाकिस्तान इसके बारे में सीरियसली सोचने का फिर डेफिनेटली। तो मसला ये है कि क्या वो इस बात पे सिंसियर हैं, क्या वो संजीदा हैं, क्या वो करना चाहते हैं ताकि पाकिस्तान में अमन हो। और पाकिस्तान का अमन, उनको ये बात अच्छी से समझनी चाहिए कि पाकिस्तान का अमन जो है वो अफगानिस्तान के अमन के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये जो शरपसंद अनासिर हैं जिनको इस्तेमाल किया जा रहा है और जिसमें तालिबान एक सहूलतकार बन के बैठ गए हुए हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान तकरीबन 2-2.5 दहाइयों से बाकायदा एक दहशतगर्दी का शिकार है। तो इसलिए पाकिस्तान अपने अवाम के मफाद के लिए, अपने मुल्क की हिफाजत के लिए हर कुछ करने को तैयार भी है और इसका हक भी रखता है। तो मेरा ख्याल है हमें ये देखना पड़ेगा क्या वो तालिबान इसमें संजीदा हैं या नहीं है। क्या जो
رجیم کے بیکرز ہیں یا اسپانسرز ہیں کیا وہ ان کو اس کی اجازت دیں گے، یا کیا وہ جو رجیم بیٹھی ہوئی ہے ان کے جو زعماء ہیں ان کا آپس میں اختلافات اس بات کی ان کو اجازت دیں گے کتنا مضبوط قدم اٹھا سکیں. میرا خیال یہ بڑے سیریس کوشچنز ہیں اور یہ ابھی واضح نہیں ہے. لیکن جو میرا اندیشہ یہ ہے کہ یہ لوگ اس طرف نہیں آئیں گے، کیونکہ اگر یہ ان کو ٹی ٹی پی کو باہر نکالتے ہیں پھر اس کے اندر جن جو اختلافات ہیں ان کے آپس میں وہ کھل کر سامنے آ جائیں گے، جس وجہ سے ان کے اپنے خود اسٹیبلٹی خطرے میں پڑ جائے گی. کیونکہ وہ ہمارے بہت بڑے عالم دین ہیں، وہ ان کی پچھلے دنوں ایک بات ہوئی افغان لیڈرشپ سے، تو انہوں نے کہا کہ جی پاکستان آپ کو اتنے اچھے مشورے دے رہا ہے، آپ کیوں عمل نہیں کرتے؟ تو افغان لیڈر کا جواب یہ تھا کہ پاکستان مشورے بہت دے رہا ہے، بریف کیس آتے ہیں پاکستان سے مشوروں سے بھرے ہوئے، لیکن جو بھارت سے آتے ہیں وہ بریف کیس ڈالر سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ ان کی سوچ آپ کے سامنے واضح ہو گئی ہوئی ہے. تو اس لیے ہمیں میں بار اس بات کا کہہ چکا ہوں بار بار کہ بھئی یہ طالبان کی جو بیکرز ہیں جب تک وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے تو پاکستان کے لیے مسائل ہی برقرار رہیں گے. اس میں ایک بھارت ہے. دوسرا ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا کہ امریکہ نے بھارت کو دوبارہ چابہار پورٹ کو ڈیولپ کرنے کا اجازت ان کو دے دی ہے. چابہار پورٹ، چابہار کا علاقہ اور یہ جو ایران کا یہ خطہ تھا یہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوتا رہا، اور اس میں اگر آپ نے دیکھا ہو تو ایک بہت بڑا ان کا جاسوس بھی پاکستان نے پکڑا تھا جو یہیں سے آپریٹ کر رہے تھے ان کا نیٹ ورک، اور یہیں سے انہوں نے ایک سڑک بھی بنائی ہے جو باقاعدہ قندھار کو اور چابہار کو لنک کرتی ہے. تو کیا یہ جو راستہ ان کو دوبارہ امریکہ کی منشا سے دوبارہ ان کو مل گیا ہے، کیا وہ اس کا استعمال صرف ایران کے فائدے کے لیے کریں گے؟ نہیں، یہی وہ راستے ہیں جو استعمال کرتا رہا بھارت پہلے بھی. اچھا جنرل صاحب، ایک چیز امریکہ آپ نے جس طریقے سے حوالہ دیا بریف کے، ایک طرف سے مشوروں کا آتا ہے اور دوسری طرف سے پیسوں کا آتا ہے، تو پاکستان نے جو موقف رکھا ہے تجارت کی بحالی کے حوالے سے وہ امن و تعاون سے مشروط کیا ہے. اب تجارتی سرگرمیاں بائیلیٹرل ٹریڈ جو پاکستان اور افغانستان کی ہے، اس سے ان کی تقریباً معیشت چلتی ہے. تو ہم نے یہ جو موقف رکھا یہ ہمارے دباؤ کی حکمت عملی ہے یا پھر ہماری اعتماد سازی کے حوالے سے بنیادی موقف ہے؟ دیکھیے یہ ہماری ایک حکمت عملی کا بہت بڑا حصہ ہے یہ، اور اس میں پاکستان نے جو دباؤ نان ملٹری نان کائنیٹک طریقے سے بڑھا رہے ہیں پاکستان، یہ دباؤ بھی ایک حربہ ہے جو پاکستان استعمال کر رہا ہے. کرنا چاہیے پاکستان کو، کیونکہ ہمیں حق ہے، ہم نے اپنے ملک کے مفاد کے لیے تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، کرنا چاہیے بھی ہمیں، تو یہ حق ہے ہمیں، ہم یہ کر رہے ہیں اس میں. اور اس دباؤ کے نتیجے میں آپ دیکھیے کہ امید یہ ہے کہ طالبان کچھ اور جو ہے نا اپنے آپ کو جس طریقے سے وہ پیکنگ کر رہے تھے ان کی، شاید ان سے ایک آدھ قدم پیچھے ہٹیں. لیکن اس کے باوجود میں بار بار یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اتنے آسانی سے یہ لوگ ماننے والے نہیں ہیں. کیونکہ جب اگر اسی کا ایک اور حصہ میں آپ کو سنا دوں کہ جب یہ سوویت یونین نے افغانستان پہ حملہ کیا تھا وے بیک ان 1979، اس وقت بھی یہ کہا یہ جا رہا تھا کہ خام خواہ بم پھینک رہے ہیں ان کے اوپر، اب ڈالر پھینکے تو جلدی سے مان جائیں گے یہ. تو ڈالروں کی گیم کھیلنے والے لوگوں کے لیے اتنا آسانی سے، کیونکہ ان کو یہ غرض نہیں ہے کہ افغانستان عام طور پہ ترقی کرے، ان کو غرض یہ ہے کہ وہ خود اور ان کے جو چیلے کار ہیں وہ آرام سے رہیں. ان کی جائیدادیں افغانستان میں نہیں ہیں، ان کے پیسہ باہر ہے، ان کی جائیدادیں باہر ہیں، اور کافی ساری لیڈرشپ ان کی ایسی ہے جن کے فیملیز بھی افغانستان میں نہیں رہتی. تو اس لیے ان کو اس سے فرق اتنی جلدی نہیں پڑے گا، اور ان کو فرق ڈالنے کے لیے میرا خیال ہے یہ جو ریجنل اپروچ ہے کہ جو اس کے ارد گرد جو ممالک ہیں افغانستان کے وہ سب مل کر بیٹھ جائیں، تو اس وقت پھر طالبان کی جو صحیح کہتے ہیں نا کہ ان کا ناک رگڑا جا سکتا ہے. وہی ایک عمل ہے جیسے آپ نے صحیح پہلے بات مانی، کہا ورنہ کہ اندرونی طور کے اوپر وہ ان کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے، اندرونی مسائل کا وہ شکار ہو جائیں گے، تو پھر عملی ضمانت اس کی کس طریقے سے ممکن ہے کہ افغانستان کی زمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، اور اس ضمانت کی نگرانی یا پھر اس کی ایشورٹی کا میکانزم کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے فی الحال تو ہمارے بڑے جو عزیز دوست ممالک ہیں قطر اور ترکی اس طرف کوشش میں لگے ہوئے ہیں، لیکن ان کے ہولڈ ان کے اوپر اتنا زیادہ مضبوط نہیں ہے. وہ اس حد تک تو لے آئے ہیں ان کو کہ وہ معاہدہ کرنے میں تیار بھی ہیں، اور ٹیمپریرلی جو ہم نے سیز فائر کو ایکسٹینڈ بھی کر دیا ہے، لیکن اس سے آگے جب ان سے بات منوانی ہے اس کے لیے ہمیں پریشر بہت بڑا چاہیے. جس لیے دیکھیے اس وقت حالات پاکستان کے لیے بہت سازگار ہیں، ڈپلومیٹکلی ہم جو کچھ کر سکتے ہیں. ایران اس وقت سمجھ چکا ہے کہ بھئی اس کے مفاد میں کیا ہے. پہلے ایران بھی
پاکستان کی مفاد کے خلاف افغانستان میں کارروائیاں کرتا رہا ہے. چین، روس، یہ سب تینوں جو بڑے ممالک ہیں اس خطے میں، اور پاکستان اوبیسلی، اور تاجکستان سے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں جو انڈیا کی ایک بیس تھی روس نے وہ بھی خالی کرا دی ہے. تو اب تاجکستان وغیرہ یہ سارے ممالک مل کر اگر بیٹھ جاتے ہیں، 5-6 ملک گرد گرد ہیں، تو پھر طالبان کو صحیح طریقے سے بات منوائی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ اتنا بڑا پریشر ہوگا کہ وہ یہ برداشت نہیں کر سکیں گے اس کو. اچھا سر، کیا کہا جا سکتا ہے کہ افغان طالبان کی حکومت جو ہے یہ دراصل ایک داخلی بحران کا شکار ہے، اور اسی وجہ سے وہ پاکستان کے ساتھ کشیدگی بڑھا کے ادھر سے توجہ ہٹانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ بے شمار مواقعوں کے اوپر ہمیں خبریں آئیں کہ فلاں طالبان کمانڈر مانا گیا، سونے کی کان کے اوپر 2 گروپس کے اندر جو ہے وہ لڑائی جھگڑا ہوا اور وہاں پہ کئی لوگ مارے گئے. تو یہ جو گروپس ہے ان کی آپسی لڑائی بھی چل رہی ہے، اور اس سے توجہ ہٹانے کے لیے انہیں ایک اور موضوع چاہیے تھا. جی، میں پہلے کہہ چکا ہوں نا کہ آپس میں بھی ان کے اختلافات ہیں. اب تو فی الحال چونکہ یہ انہوں نے ایک نیا یہ بکھنڈ کھڑا کیا ہوا ہے جس وجہ سے، اور پیسے بھی آپس میں وہ تقریباً بانٹ لیتے ہیں، تو اگر جب یہ پریشر بڑھے گا تو پھر اور یہ ٹی ٹی پی سے جو بھی قدم پیچھے ہٹائیں گے وہ سب باقیوں کو ان کے پیچھے پڑ جائیں گے ان سے. تو یہ آپس میں اختلافات تو ان کے پہلے سے بھی ہیں، اور جب یہ سو کالڈ پیسفل تھا افغانستان تو اس وقت بھی یہ ایک ریجنل جو ان کی تھی سارا کچھ، ظاہر شاہ صاحب کابل میں بیٹھتے تھے، لیکن باقی جو ماندہ افغانستان تھا وہاں پر یہی اس قسم کے لوگ یہ حکومت کر رہے تھے، اور یہی انہی کا سکہ چلتا تھا اس پر. تو سر، خواجہ آصف صاحب کا جو بیان ہے کہ ہم اندرونی طور پہ ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بناتے رہیں گے، تو کیا وہ 6 تاریخ کے بعد کے منظرنامے کی بات کر رہے ہیں یا اس سے پہلے کے منظرنامے کی بھی کر رہے ہیں؟ دیکھیے، وہ ایک ٹوٹل پاکستان ایک ہولسم جو کائنیٹک اپروچ ہے نا، ملٹری اپروچ ہے، اس کی ذکر کر رہے ہیں اس کا، کیونکہ ابھی بھی دیکھیے وہ باز تو نہیں آ رہے. اب بھی پاکستان کے اندر اکا دکا کارروائیاں آپ کو نظر آتی ہیں. تو اس کے لیے پاکستان نے اپنا یہ حق محفوظ رکھا ہوا ہے، اور بالکل ٹھیک کیا ہے کہ پاکستان نے اس کو سرنڈر نہیں کیا، اور پاکستان اپنے اس موقف پہ قائم ہے، اور قائم رہنا چاہیے بھی. اور جہاں پہ پاکستان کے پاس اطلاعات ہوں مصدقہ تو پاکستان کے پیچھے جانا چاہیے بھی، کیونکہ یہ جب تک آپ کے ملٹری پریشر جو ہے نا یہی ان کو فورس کر کے تو لے کے آیا تھا بات کرنے کے لیے، ورنہ تو وہ بات ماننے کو تیار ہی نہیں، بات کرنے کو تیار نہیں تھے. تو اب یہ اگر آپ اس کو بھی آپ پیچھے ہٹا دیں گے تو پھر ان کے لیے اور زیادہ اسپیس ان کو مل جائے گی جو اس وقت پاکستان کو نہیں دینی چاہیے ان کو اسپیس. تو سر، ایک طرف بات چیت جاری ہے، دوسری طرف ذبیح اللہ مجاہد کا جو بیان ہے، اس بیان کا آنا اس کے پیچھے کی بنیادی سوچ کیا ہے؟ یعنی آپ بات چیت بھی کر رہے ہوں، آپ یہ بھی وقت بھی مانگ رہے ہوں، آپ سیز فائر کی درخواست بھی کر رہے ہوں، آپ یہ بھی کہہ رہے ہوں کہ ان کے خلاف کارروائی تو ہو سکتی ہے لیکن وقتی طور پہ ہم انہیں فوری طور پہ سنب نہیں کر سکتے. جب یہ باتیں آپ ایشورٹی کے طور پہ کہتے رہیں تو پھر اس طرح کے بیانات کیوں دیے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، ان کا تو اوڑنا بچھوڑنا یہی ہے نا، ان کے پاس اور بات کرنے کو ہے کیا؟ وہ کیا بات کریں گے؟ کیا وہ کہیں گے کہ جی بالکل ٹھیک ہے، ہم سب کچھ جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کی بات بھی پاکستان کی بات مان کر بیٹھ گئے ہیں اور ہم انشاءاللہ نہیں ہونے دیں گے ایسی بات تو کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. اس بات پہ پریشر ہے ان کے اوپر، بات چیت کر رہے ہیں وہ لوگ، کچھ مان بھی رہے ہیں کچھ چیزیں، لیکن آگے لے کے جانے کے لیے جہاں پہ ایک پرامن ہمسائے کے طور پر افغانستان کو دیکھا جائے، اور پاکستان نے جو کچھ بھی کیا ہوا ہے آج تک افغانستان کے لیے وہ تو ہم گنا کے ہم خود بھی تھک گئے ہیں، لیکن پاکستان کے بغیر افغانستان کا چلنا ایز اے اسٹیٹ بھی مشکل ہے. یہ اس لیے ان کے بیانات جو ہیں وہ اپنے آپ کو تسلی دینے کے لیے اپنے جو اپنے گروپس ایک دوسرے کو تسلی دینے کے لیے بات کر رہے ہیں کہ ہم اکٹھے ہیں، سب کچھ مل کے چل رہے ہیں. لیکن بات اصل یہ ہے کہ ان کے اوپر جیسے ہی پریشر بڑھتا جا رہا ہے، بات چیت پہ آئے، جب ان کو اور پریشر بڑھا تو استنبول میں پہلے انہوں نے بڑی کوشش کی کہ ٹی ٹی پی کو بھی ساتھ ملا لیا جائے، تو پاکستان نے اس کا انکار کر دیا. بلکہ ایک بہت بڑا واضح ثبوت ہے کہ ٹی ٹی پی کو جب وہ بات کے لیے بٹھانا چاہتے ہیں تو ان کا کنٹرول ہے اس کے اوپر. اگر طالبان چاہیں گے اور ان کے سارے گروپس مل کر بیٹھ کے یہ فیصلہ کر لیں گے تو اس کے بعد ٹی ٹی پی کے اوپر سے ہاتھ اٹھا لیں گے تو پھر معاملات اور بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے. تو سر، اس عمل میں آپ کو مستقبل قریب میں ایران کی طرف سے انوالومنٹ دکھائی دیتی ہے؟ جو پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم مصالحت کاری کا کردار جو ہے وہ ادا کر سکتے ہیں. جی، ایران، میں نے کہا نا، میں جو پہلے آپ کے سوال کا جواب تھا میں نے کہا تھا ایران اس وقت بات کو سمجھ چکا ہوا ہے. پہلے اگر آپ
ایران تاریخ میں جائے تو ایران نے افغانستان میں ایک اپنی اجارہ داری قائم کر رکھی تھی، جس وجہ سے پاکستان کے موقف کو نقصان پہنچ رہا تھا۔ اب ایران چونکہ اس سٹیج پر ہے، اور جہاں پہ پاکستان نے ایران کی بھی بہت مدد کی ہے، اور ایران کے صدر باقاعدہ پاکستان تشریف لائے تھے شکریہ ادا کرنے کے لیے، تو ایران اس بات کو سمجھ چکا ہے۔ ایران کو دو چیزیں کرنا بہت لازمی ہے، ایک تو انڈیا چاہے باہر میں ٹھیک ہے، ان کا ملک ہے، جو مرضی وہ کریں، لیکن یہ کہ ان کو وہاں پہ کنٹرول کرنا پڑے گا، کیونکہ نقصان زیادہ پاکستان کو جو ہوا ہے، زیادہ نقصان تو ایران نے اٹھایا جو ریسنٹلی۔ دوسرا، جس طریقے سے انہوں نے اب پیچھے ہٹ کے بیٹھے ہیں، وہی ہمارے ساتھ ایران ہو، پاکستان ہو، روس ہو، اور ساتھ ہمارے چین ہو، تو یہ چاہیے کہ بھارت کو وہاں سے بے دخل کیا جا چکا ہے، جس وجہ سے امریکہ کا وہاں بھی عمل دخل نہیں ہے، تو پھر اس وقت یہ بات بنتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی، اور اس میں مجبوراً ہمیں امریکہ کو بھی بٹھانا پڑے گا، کیونکہ امریکہ بھی اس وقت تقریباً 3-3.25 بلین ڈالر سالانہ امداد دے رہا ہے افغانستان کو۔ تو مجبوراً امریکہ کو بھی اس کے اندر بٹھانا پڑے گا، اور ایران کی جو مجبوری ہے وہ ماضی کی نسبت تبدیل ہو چکی ہے، اور ایران کا کردار بھی اس حد تک مختلف دکھائی دے گا۔ اور دوسری طرف افغانستان کے حوالے سے جو موقف پاکستان نے اپنایا ہے، وہ پاکستان کا موقف مثبت بھی ہے، وہ پاکستان کا موقف ٹھوس بھی ہے، اور اسی سے نتائج نکل سکتے ہیں۔ بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ غلام مصطفیٰ صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، پاکستان کے اندر تیل و گیس کی تلاش اور امریکی کمپنیز کی آمد کے حوالے سے بات کی جائے گی۔ ایک شارٹ بریک کے بعد کہیں نہیں جائے گا، اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ پاکستان کے سمندروں میں 2 دہائیوں بعد تیل اور گیس کی تلاش کا عمل دوبارہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ اس بار صورتحال ماضی کی نسبت مختلف ہے، کیونکہ نہ صرف کامیاب بولیاں موصول ہوئی ہیں، بلکہ اس لیے بھی کہ توانائی کے بحران میں گھری معیشت کے لیے یہ پیش رفت نئی امید بن کے سامنے آئی ہے۔ یہ تلاش تقریباً 53,500 مربع کلومیٹر اور پھیلے 23 بلاکس میں کی جائے گی، اور ابتدائی مرحلے میں کئی ملین ڈالر کی سرمایہ کاری متوقع ہے۔ اگر یہ منصوبے اپنے طے شدہ اہداف تک پہنچ گئے تو یہ سرمایہ کاری اربوں ڈالر تک جا سکتی ہے۔ یہ فیصلہ اس وقت میں کیا گیا جب ملک میں تیل اور گیس کی پیداوار مسلسل گر رہی ہے، اور مقامی ضرورت کا بیشتر حصہ درآمد سے پورا کیا جا رہا ہے۔ توانائی کے ماہرین کا کہنا ہے کہ پچھلی 2 دہائیوں میں تیل کی تلاش کے لیے کی جانے والی کوششیں زیادہ نتیجہ خیز نہیں رہیں، لیکن اب تحقیق اور ٹیکنالوجی میں پیش رفت کے باعث نئی امید پیدا ہوئی ہے۔ بین الاقوامی اداروں کی حالیہ تحقیق کے مطابق پاکستان کے ساحلی پانیوں میں قدرتی ہائیڈرو کاربن کے بڑے ذخائر موجود ہو سکتے ہیں۔ انہی امکانات کی بنیاد پہ حکومت نے آف شور ایکسپلوریشن کا یہ نیا مرحلہ شروع کیا۔ یہ پہلا موقع نہیں جب سمندر میں تیل اور گیس کی تلاش کی جا رہی ہے۔ ماضی میں بھی متعدد بار کوششیں کی گئیں، لیکن ٹیکنالوجی، سرمایہ کاری اور سیکیورٹی مسائل کے باعث نتائج حاصل نہیں ہو سکے۔ اب حالات نسبتاً مختلف ہیں۔ عالمی منڈی میں توانائی کی قیمتوں میں مسلسل اتار چڑھاؤ کے بعد بیشتر ممالک اپنی معاشی خود مختاری کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور پاکستان کے لیے بھی یہ موقع ہے کہ وہ اپنی سرزمین اور سمندری حدود میں موجود وسائل کو بہتر طور پہ استعمال کرے۔ ماہرین کے مطابق اگر آف شور دریافتیں کامیاب رہیں تو پاکستان اپنی درآمدی ضروریات میں واضح کمی لا سکتا ہے۔ اس سے نہ صرف تجارتی خسارہ بلکہ زر مبادلہ کے ذخائر بھی جو ہیں وہ بڑھیں گے، اور ان کے اوپر جو دباؤ ہے وہ کم ہوگا، لیکن یہ عمل آسان نہیں ہے۔ ماہرین اس حقیقت پر بھی زور دیتے ہیں کہ سمندری دریافتیں عموماً مہنگی اور وقت طلب ہوتی ہیں، اور ابتدائی مراحل میں ناکامی کے امکانات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اس لیے توقعات کے ساتھ ساتھ حقیقت پسندی بھی ضروری ہے۔ اس منصوبے کے تحت تحقیقی مراکز، ماحولیاتی تحفظ اور مقامی افراد کی قوت کی تربیت جیسے پہلوؤں پر بھی کام کیا جا رہا ہے، تاکہ صرف توانائی کی نہیں بلکہ تکنیکی صلاحیت کی خود کفالت بھی حاصل ہو۔ کچھ مبصرین کا خیال ہے کہ یہ پیش رفت عالمی طاقتوں کی توجہ کا مرکز بھی بن سکتی ہے، کیونکہ تیل کی سیاست ہمیشہ سرحدوں سے آگے کی کہانی رہی ہے، اور پاکستان کے لیے اصل چیلنج اب یہ ہے کہ وہ اس موقع کو پائیدار ترقی کے منصوبے میں کیسے ڈھالے۔ توانائی کے شعبے میں یہ سرگرمی بظاہر ایک سادہ صنعتی منصوبہ لگتی ہے، مگر در حقیقت یہ ملک کے مستقبل کی سمت متعین کرتی ہے، اور اگر یہ کوششیں کامیاب رہیں تو پاکستان نہ صرف اپنی توانائی کی ضروریات خود پوری کر سکے گا بلکہ خطے میں ایک نئے معاشی حقیقت کے طور پہ بھی ابھر سکتا ہے۔ مگر اگر یہ مواقع بھی ماضی کی طرح ضائع ہو گئے تو شاید اگلی کئی دہائیوں تک توانائی کی کمی ہی پاکستان کی سب سے بڑی کمزوری بنی رہے۔ یوں سمندر کی گہرائیوں میں شروع ہونے والا یہ نیا سفر صرف تیل کی تلاش نہیں بلکہ خود کفالت، معاشی استحکام اور توانائی کے روشن کی جستجو ہے۔ اسی منظرنامے میں بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سابق وزیر خزانہ حفیظ پاشا صاحب نے اور ماہر معیشت ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب نے۔ دونوں حضرات کا بے حد مشکور ہوں۔ حفیظ پاشا صاحب، سب سے پہلے آپ کی طرف آتا ہوں کہ سمندر میں تیل اور گیس کی تلاش جو ہے یہ پاکستان کے تجارتی خسارے اور درآمدی انحصار پہ کیا اثر ڈال سکتی ہے مستقبل میں؟ اللہ کا شکر ہے، یہ بہت بڑا ماشاءاللہ ایک ایسا سلسلہ شروع ہوا ہے جس سے پاکستان کو یقیناً
بہت فائدہ ہوگا. اس وقت ہمیں پتہ نہیں کہ ریزروس کیا ہیں, ان کی ریٹ آف ایکسپلائٹیشن کیا ہوگی. البتہ اس میں تھوڑا سا پرابلم یوزلی یہ ہوتا ہے کہ جو پانی کے نیچے ریزروس ہوتے ہیں اوشن میں, ان کا ایکسپلائٹیشن میں خرچہ زیادہ آتا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ ہم کس کے ساتھ کوآپریشن کر کے یہ سلسلہ شروع کریں. کس کے ساتھ کوآپریشن کر کے یہ سلسلہ شروع کر سکتے ہیں؟ ڈاکٹر خاقان صاحب, جس طریقے سے پاشا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ خرچہ بہت زیادہ, اور میں ابتدائی میں بھی یہ بتا چکا ہوں کہ خرچہ اس کا زیادہ ہوتا ہے, ماضی میں بھی تجربات کیے, حال کے تجربات ماضی سے کس حد تک مختلف ہیں؟ دیکھیں نا, ایک تو بات یہ ہے کہ جو انرجی ہے وہ ایک آکسیجن ہے اکنامک گروتھ کی. پاکستان کا اگر کوئی تنظیم نہ ہونے والا سیکٹر ہے تو وہ انرجی سیکٹر ہے. سو ایک تو ہمیں یہ یاد رکھنا ہے, ہم 19 ارب ڈالر تک کی آئل, گیس, ایل این جی اور کول جو ہے وہ منگواتے ہیں باہر سے. سو اینی ڈسکوری, جو چھوٹی ڈسکوری ہوتی ہے, مطلب جس پہ کم پیسے خرچ ہوتے ہیں, اس کی امپورٹ سیونگ 1 سے 1.25 بلین ڈالر تک کی ہوتی ہے, جس کا مطلب ہے 25 سے 30,000 بیرلز پر ڈے. پر یہ کام obviously پاکستان نے نہیں کرنا ہے. پہلے بھی مجھے یاد ہے, شاید انرون واز ان پاکستان ٹرائنگ ٹو ڈو دس. یہ جو آف شور ہے, اس کی جو صلاحیت ہے ٹو گیٹ از لائک 1 in 4 ویلز آئی تھنک جو ہیں وہ قابل یوز ثابت ہوتے ہیں. اب فارن ٹیکنالوجی اور رسک شیئرنگ کمبائنڈ ود لوکل اونرشپ اینڈ اسکل ڈیولپمنٹ, دیٹس دا ہول بال گیم. کین وی پلے دیٹ بال گیم ویل؟ اوور دی ایئرس ہم نے نہیں کی, اس لیے نہ صرف ہماری امپورٹ پہ ڈپینڈنس پڑی ہے. آپ اپنی صرف گیس کی صورتحال دیکھیں, 4,000 MMCFD, مجھے یاد ہے ہم IMF کے ساتھ انگیجمنٹ میں تھے 13-16 کے پروگرام میں, تو وہ مجھ سے پوچھتے تھے آپ کے یہاں کتنی گیس لوکل پروڈکشن ہے, تو آئی یوز ٹو کوٹ 3800 4,000. آج وہی فگر جو ہے 2500 اور 2800 MMCFD رہ گیا ہے. سو اٹس اے ریئلی اپرچون ٹائم فار پاکستان کہ یہ کام کر کے دیکھا جائے. اب اس میں کتنی کامیابی ہوتی ہے یہ تو obviously ڈیپینڈنٹ ہے کہ کتنی پروجیکٹ فیل ہوتے ہیں اور کتنے پروجیکٹ جو ہیں آگے چلتے ہیں. ایک بات یاد رکھیے کہ کوئی گورنمنٹ گارنٹیز نہیں ہونی چاہیے, یہ ایک کمپیٹیٹیو بڈنگ میں ہی نکلنا چاہیے سب کچھ, اور اس کو ایک مارکیٹ بیسڈ فریم ورک میں ہی لا کر آگے چلانا ہے. دیٹس دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ. سو ہم اس کو اسٹرکچر کیسے کرتے ہیں؟ سو obviously ایک ساؤتھ ایشین انرجی کا کوریڈور ہے لنکنگ گلف پروڈکشن ود سینٹرل ایشیا, تو یہ اس میں ایک ریجنل رول بھی پاکستان کا بن سکتا ہے. بٹ آف کورس ٹو ڈو آل دس یو نیڈ ٹریمینڈس اماؤنٹ آف پروفیشنلزم کہ ہم اس کو آگے لے کر چل سکیں. پاکستان کا جو انرجی سیکیورٹی ہے وہ ایک پیراماؤنٹ ہے ٹو موو فارورڈ. پاکستان کی اکنامک گروتھ اگر کوئی سب سے زیادہ چیز ہنڈر کر رہی ہے تو وہ ہماری انرجی ایفیشنسی, ڈیوریبلٹی, پرائسنگ ہے. So I really hope کہ even a barrel produced at home saves $1 from going out. So I think that's the overall perspective. ٹھیک ہے, یہ آپ نے ایک اہم نکتہ اٹھایا. پاشا صاحب, اگر ان منصوبوں میں متوقع غیر ملکی سرمایہ کاری دیکھیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فارن ریزرو میں کس حد تک اضافہ ہوگا, یا اس میں کس حد تک بچت ہو سکتی ہے جو پیسہ ہمارے باہر جاتا ہے, جس طرف نشاندہی ڈاکٹر صاحب نے بھی کی ہے, اور دوسرا یہاں پہ اکنامکلی اسٹیبلٹی جو ہے وہ کس حد تک ممکن ہے؟ دیکھیے, یہ سب کہنا اس وقت بہت جلد ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے ہاں جو باہر سے انویسٹمنٹ آ رہا ہے اس کا سلسلہ کیسا چل رہا ہے, کیا اضافہ ہو رہا ہے یا کچھ کمی آئی ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ پچھلے دنوں کچھ کمی ضرور آئی ہے, اور ایک نئی بات جو ہے کہ جو پرانی کمپنیاں پاکستان میں کام کر رہی تھیں جس میں بڑے بڑے نام تھے, 2022 کے بعد جب پاکستان نے پروفٹ ریپیٹریشن کو روک دیا تھا تو اس وقت کے بعد سے بڑے بڑے کمپنیاں پاکستان چھوڑ کے چلی گئیں جو پچھلے 30-40 سال سے ہمارے یہاں تھیں, جن میں شیل ہے. ابھی پچھلے دنوں کی خبر آئی ہے کہ دنیا کا تقریباً بہت بڑا کنزیومر کمپنی پاکستان میں بہت سے آئٹم بیچتا تھا اور بناتا تھا, پراکٹر اینڈ کیمبل, وہ بھی چلا گیا ہے. تو لہٰذا اس وقت ہمارے ملک میں جو حالات ہیں وہ اس لحاظ سے ہمیں کچھ بہتر کرنے پڑیں گے, اور انویسٹمنٹ کو باہر سے اٹریکٹ کرنے کے لیے ہمیں ایک تو سر جو آف شور منصوبے جو ہیں اگر یہ کامیاب ہو جائیں تو پھر جو انرجی پرائسز ہیں یا پھر افراط زر ہے اس کے اوپر کیا ممکنہ اثرات ہو سکتے ہیں اس کے؟ دیکھیے, جب آپ کے پاس اپنا تیل ہوگا
अल्लाह के फजल से, और गैस भी होगा, तो इससे नुमाया तौर पर बिजली गैस के निर्ख जो हैं वो कम होंगे। इससे बहुत बड़ा फायदा हमारे अपनी इकॉनमी में जो हम प्रोडक्शन कर रहे हैं उनमें कीमतों में नुमाया तौर पर कमी आएगी, और इससे पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स में भी इजाफा होगा। अल्लाह के फजल से अगर जल्द से जल्द ये शुरू हो जाए तो पाकिस्तान को इससे बहुत फायदा होगा। ठीक, डॉक्टर साहब आप क्या राय रखते हैं सर, फॉरेन रिजर्व के ऊपर, स्टेबिलिटी के ऊपर, या ऑफशोर मंसूबे जो हैं इनकी कामयाबी के ऊपर? तो देखें, ये बात पाशा साहब की आगे बढ़ाते हैं। द इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो ऑफ पाकिस्तान इज अबाउट 13%। जिन मुल्कों ने भी दुनिया में तरक्की की है वो इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी को 30 से 35% तक लेके गए। ईस्ट एशियन मिरेकल, इंडिया, बांग्लादेश, किसी भी मुल्क की मिसाल ले लीजिए। सो डोमेस्टिक इन्वेस्टमेंट, पब्लिक सेक्टर इन्वेस्टमेंट एंड फॉरेन इन्वेस्टमेंट ऑल प्ले अ ट्रेमेंडस रोल। इसमें बहुत सी चीजें मैटर करती हैं, हमारी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, हमारी टैक्सेशन का फ्रेमवर्क, हमारी जिसे कहेंगे ambience of the whole thing। अगर हम वाकई ही इस वक्त की सूरत हाल देखें तो जो डोमेस्टिक क्रूड प्रोडक्शन है ना, वो कोई 80,000 बैरल पर डे है। हमारी खपत 4 लाख बैरल पर डे है। सो 20% हम डोमेस्टिकली मीट कर रहे हैं। लेट्स से यू आर एबल टू रैंप इट अप इन द कमिंग ईयर्स, तो जितने भी बैरल्स पर डे आप प्रोडक्शन अपनी बढ़ाएंगे उतना ही आपका तिजारती खसारा जो है, जो कि अगर आपकी 18-19 अरब डॉलर की इंपोर्ट है ऑफ द एनर्जी, वो कम होना शुरू हो जाएगी। दूसरी बात यह है कि एनर्जी सिक्योरिटी इटसेल्फ, दुनिया में आप देखें चाहे जंगें हो रही हों फिर भी तेल जा रहा होता है उन ममालिक से जिन ममालिक के साथ रवाबित नहीं होते, बिकॉज दैट इज द नीड। अगर एक हार्श विंटर आपको दिखाई दे रही हो दिसंबर जनवरी की, दुनिया भर की बात करता हूं, दे आर ट्राइंग टू सिक्योर गैस, दे आर ट्राइंग टू सिक्योर ऑयल, बिकॉज वो ही हीट प्रोड्यूस करता है। सो एक डोमेस्टिक हो गया, फिर कमर्शियल, फिर इंडस्ट्रियल। पाकिस्तान की हर इंडस्ट्री जो है उसको जरूरत है एनर्जी की और अफोर्डेबल एनर्जी की। सो टू मूव ऑन द एनर्जी सेक्टर इज प्रोबेबली द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिफॉर्म। ट्रेड डेफिसिट की बात हो गई, ये वो आपके करंट अकाउंट को भी अफेक्ट करता है। देखिए अफरात-ए-ज़र लॉन्ग टर्म जो है उसमें तो जो कॉस्ट इनपुट्स हैं वही अफरात-ए-ज़र को इन द लॉन्ग टर्म सप्लाई साइड की प्रोडक्शन को बेहतर करके, और सबसे बड़ी पैदावारी सलाहियत कैसे बेहतर होती है? जब प्रोडक्टिविटी बेहतर होती है। प्रोडक्टिविटी में एनर्जी प्लेज अ मेजर रोल। सो अगर इस पूरे गुफ्तगू का जायजा लें जो हमने आज आपके सामने रखी है, तो पाकिस्तान की ना सिर्फ एनर्जी सिक्योरिटी बट एनर्जी सिक्योरिटी इन टर्म्स ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, द वे वी डू इट बिकम्स ट्रेमेंडसली इंपॉर्टेंट। आगे चल के अगर हमने वाकई इलेक्ट्रिक पे मूव करना है, जो कि मैं हमेशा कहता हूं, देयर शुड बी वन सोर्स टू डोमेस्टिक, वन सोर्स टू कमर्शियल, वन सोर्स टू द इंडस्ट्री, एंड दैट्स इलेक्ट्रिकल। ऑल ट्रांसपोर्ट, एवरीथिंग हैज टू गो, नॉट ओनली फॉर द एनवायरनमेंट बट इसलिए कि बिजली लगी भी हुई है, उसको फ्यूल करने के लिए कोल, एलएनजी एंड पेट्रोलियम आप जरूर लोकली प्रोड्यूस कर सकते हैं टू मूव दिस। अगर हम ये अगले 2 से 5 साल में वाकई ही इस तरफ चले जाते हैं कि हम ऑफशोर में इतनी कामयाबी हासिल कर लेते हैं, तो दैट्स एनर्जी सेल्फ रिलायंस which is a good story for Pakistan to write. But having said that, मैं हमेशा कहता हूं कि ये सब चीजें आप समझ भी सकते हैं, एक पर्चे पे लिख भी सकते हैं, पर क्या कर सकते हैं पाकिस्तान? मैं पब्लिक सेक्टर के बारे में, प्राइवेट सेक्टर के बारे में, दोनों में ये कहता हूं, इट इज द प्रोफेशनलिज्म टू डू ऑल दिस जिसकी आज गुफ्तगू हुई है। अगर 2019 में हिज रॉयल हाइनेस पाकिस्तान आए थे और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान में एक रिफाइनरी लगाएंगे, मैं 2025 में आपसे गुफ्तगू कर रहा हूं, खत्म होने वाला है। आज भी वो रिफाइनरी इज ड्रीम फॉर पाकिस्तान। शायद अब वो वक्त ही गुजर गया है कि वो ऑयल रिफाइनरी पाकिस्तान में लगे, बिकॉज और तरह की ऑयल रिफाइनिंग जो है उसका काम शुरू हो गया। सो यू रियली थिंक कि 5 साल आपने कहीं पे एक तरह से खो दिए हैं? दैट्स द स्टोरी वी कांट हैव इन द नेक्स्ट 5 years। वही स्टेबिलिटी चाहिए आपके किए गए फैसलों के ऊपर चाहिए। पाशा साहब, इसी बारे में आपसे बात करना चाहूंगा। जिस तरीके से बात कर रहे थे डॉक्टर साहब के, एनर्जी सिक्योरिटी की बात है, प्रोडक्टिविटी की बात है। अगर एनर्जी सिक्योरिटी मिल जाए तो प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, और फिर उसका जो इंपोर्ट है और प्रोडक्टिविटी बढ़ने का ये जो तनासुब है, इसमें किस नौइयत का इजाफा मुतवक्के है, या इसमें मुसाबिकत क्या होगी? बहुत इससे फायदा होगा, आपके रिजर्व्स में इजाफा होगा। आप थोड़ा सा एक लिहाज से आप कहिए कि हम एक छोटा सा हिस्सा हमारा ओपेक के निज़ाम में चले जाएगा, और आपको तो पता है कि ओपेक के मुल्क जो हैं वो किस हद तक अमीर हैं,
اور ان کے پاس ریزروز جو ہیں فارن ایکسچینج کے وہ بے تحاشا ہیں. اب سعودی عربیہ نے پاکستان کو خود ڈپازٹ کے طور پر صرف وقتی طور پر $5 ارب دیے ہوئے ہیں. تو اچھا سر ایک چیز بتائیے, اب یہ جو منصوبے ہیں اس میں ڈومیسٹکلی اور انٹرنیشنلی جو انویسٹمنٹ ہے اس کے درمیان توازن کیسے قائم کرنا چاہیے؟ کیا کوئی جوائنٹ وینچر ہونے چاہیے یا ہمیں یہ آف شور منصوبے کسی اور کے ہی حوالے کرنے؟ دیکھیے ہمارے پاس پاکستان میں بہترین ادارے موجود ہیں گیس میں اور آپ کے آئل میں, تیل میں. ہمارا سب سے اچھا سب سے پروفیٹیبل ادارہ اس کا نام ہے ODDC آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کارپوریشن. حالانکہ یہ پبلک سیکٹر میں ہے, اس کے باوجود یہ بہت ہی ایفیشینٹ ادارہ ہے اور ہمیں یقیناً اپنے انٹرسٹ کو پریزرو کرنے کے لیے اگر ہمیں باہر سے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو پارٹنرشپ کے بیسس پر ہونا چاہیے. ODDC پھر اگر آپ چاہیں تو سوئی گیس نارتن, یہ سب ادارے بہت اچھے ہیں پاکستان کے. تو ان کے ساتھ پارٹنرشپ میں فارن انویسٹرز آئیں. تو ڈاکٹر صاحب آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ حفیظ پاشا صاحب جس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ ODDCL کا وہ حوالہ دے رہے ہیں, مقامی کمپنیز کا حوالہ دے رہے ہیں, پارٹنرشپ کا حوالہ دے رہے ہیں, کون سا ماڈل ایگزیکیوشن میں اور ملکی جو معیشت ہے اس کی بہتری کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے؟ دیکھیے بڑا کلیئر ہے ماڈل. اٹ شوڈ بی اے رسک شیئرڈ ماڈل سو دیٹ رسک ایسی ایک کمپنی پہ نہ پڑے کہ وہ سہ نہ سکے. اسٹیٹ کی اچھی کمپنیز ہیں یہ درست. دوسری بات, اٹ شوڈ بی اے ویری رولس بیسڈ ماڈل, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہم نے بہت نقصان اٹھایا جب ریکوڈیک پہ ہم نے رولس چینج کیے اور ہم نے اتنا اس پروسیس میں چلے گئے کہ ہمیں انٹرنیشنل آربیٹریشن میں چلا گیا. سو نمبر 2 اور نمبر 3 جو بھی پروسیس ہو وہ ٹرانسپیرنٹ ہو, اور نمبر 4 یہ ایک کمپیٹیٹو مارکیٹ پہ بیسڈ ہو, چاہے وہ اس کی ریفائننگ لوکلی ہو رہی ہو اور پھر ہم ریفائنڈ پروڈکٹ کو باہر بھی لے کر جا رہے ہوں اور لوکلی بھی استعمال کر رہے ہوں. اسٹیٹ کی جو لیڈ ایکسپلوریشن ہے اس میں جب تک ہم فورن صلاحیت, فورن ٹیکنالوجی ایڈ کریں گے اس سے جو ایفیشنسی ہے وہ بڑھے گی. یہ یاد رکھیے کہ پاکستان میں یہ جو پروڈکٹیوٹی کی گیم ہے اور جو انوویشن کی گیم ہے یہ ہم اس لیے نہیں کھیل پاتے بیکاز جو ہمارا پورا انرجی سیکٹر کا نظام ہے وہ اسٹیٹ لیڈ, اسٹیٹ ڈیپینڈنٹ, اسٹیٹ ریگولیٹڈ, اسٹیٹ پولیسڈ, اسٹیٹ پالیسی میکنگ پر منحصر ہے. اس سسٹم کو ایک کمپیٹیٹو ماڈل میں لانا اٹ سیلف از اے ویری بگ ٹاسک جو کہ گورنمنٹ کو کرنا ہے, جو کہ اتھارٹیز کو کرنا ہے. اس میں جو یہ ادارے بھی ہیں یہ بھی کمپیٹیٹو ہو کر, چائنا میں SOEs کامیاب اس لیے نہیں ہے کہ اسٹیٹ ان میں پیسے ڈالتی ہے, وہ اس لیے کامیاب ہیں کہ وہ ان کو کمپیٹ کرنے دیتے ہیں اور جہاں کامیابی نہیں ہوتی وہ ان کو سسٹم سے خارج کر کے ختم کر دیتے ہیں. ہم نے زندہ رکھا اپنے اداروں کو اور ان کو کمپیٹیٹو نہیں بنایا. ہمیں یہ کام کرنا چاہیے اور اوپن کمپیٹیٹو بڈنگ کر کر ایک مارکیٹ کریٹ کر کے اس سارے لائے عمل کو لے کر چلنا چاہیے. دس از پرابیبلی the most important in not only maintaining macro stability بٹ جو ڈومیسٹک ڈسرپشنز ہیں, پروڈکشن کاسٹ ہے, جو انویسٹمنٹ ان ٹرمز آف ایفیشینٹ آٹومیٹڈ مشینری کی ضرورت ہے, پھر آپ خود دیکھیں ہیومن پروڈکٹیوٹی کتنی بہتر ہو جاتی ہے جب آپ ڈیجیٹل کنیکٹیوٹی, کولنگ, ہیٹنگ, اس سب کو جسے کہتے ہیں ایفیشینٹ بناتے ہیں. اور آخر میں ہمیشہ کہتا ہوں جو لاجسٹکس ہیں پورے ملک کے کتنے بہتر ہوتے ہیں. ابھی ہماری جو پروڈیوس چلتی ہے فارم سے وہ پہنچتی ہے آپ کے گھر 30% ضائع ہو جاتی ہے. دیٹ ہول لاجسٹکس نیڈز اے کول چین. یہ سارا کچھ کرنے کے لیے اف وی گیٹ آر انرجی ہاؤس ان آرڈر, اور میں ہمیشہ آئی واز جسٹ گیونگ اے لیکچر آن پاکستان انرجی سیکٹر, میں کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ یہ ریفارم ہونا چاہیے. یہ تنظیم نو مانگتا ہے کمپلیٹ پرسپیکٹو وچ از much more fresher than saying کہ ہم کوئی ریفارم کر لیں. ہم نے بڑی کوشش کی ہے کہ ہم کسی جگہ پر جا کر انٹرونشن کر کے ریفارم کریں, پالیسی, ریگولیٹری نیٹ ورک, اور تیسرا آپریشنز. ان تینوں کو سمجھیں اور ان کو کیسے تنظیمیں نو کر کے آگے چلنا ہے. اس میں جو ہے وہ رسک شیئرنگ بھی ہونی چاہیے. اس میں ریفارمز کی بجائے جو ہے تنظیمیں نو کی طرف اگر بڑھیں گے, آپ بنیاد کو اگر تبدیل کریں گے اور ڈھانچہ نیا تعمیر دیں گے پھر ہوگا, اور وقت کے ساتھ ساتھ بہتر ہونے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر حفیظ پاشا صاحب اور ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین
प्रोग्राम के अंदर दीगर मंजरनामे के ऊपर बात की जाएगी, बिलखुसूस रशिया और अमेरिका के हवाले से जो तजर्बाती तौर के ऊपर नए एटम्स को दुनिया के अंदर फैलाने की बातें हो रही हैं, वो कितनी रिस्की हैं, उसके ऊपर सवालात क्या हैं, उस पर बात होगी एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। कहीं नहीं जाएगा, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, दुनिया एक बार फिर एटमी खतरात के दहाने पे खड़ी है। रूस और चीन के बढ़ते हुए जौहरी अज़ाइम, यूक्रेन की जंग और आलमी ताकतों के दरमियान सर्द जंग जैसी कशीदगी के पस मंजर में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि अमरीका दोबारा जौहरी तजर्बात शुरू करेगा। आलमी बरादरी इसे सर्द जंग के बाद सबसे खतरनाक मोड़ करार दे रही है। एक ऐसा फैसला जो ताकत के तवाज़ुन को नए सिरे से मुतय्यन कर सकता है, मगर अमन के इम्कानात को शदीद धचका भी पहुंचा सकता है। सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पे लिखा कि उन्होंने महकमा जंग को हिदायत दी कि बराबरी की बुनियाद के ऊपर जौहरी तजर्बात फौरी तौर पर शुरू किए जाए। उनके मुताबिक रूस और चीन दिफाई दौड़ में तेजी ला रहे हैं, इसलिए अमरीका के लिए मजीद खामोश रहना कमजोरी की अलामत होगा। यह ऐलान एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब वाशिंगटन और मॉस्को के ताल्लुकात सर्द जंग के दौर की तरह कशीदा हो चुके हैं। रूस ने हाल ही में दावा किया है कि उसके नए मिसाइल अमरीकी दिफाई हुदूद को अबूर कर सकते हैं, और तज्जियाकारों के मुताबिक सदर ट्रंप का फैसला जवाबी इशारा है ताकि रूस और चीन को बताया जा सके कि अमरीका अब भी एटमी ताकत के एतबार से सबसे आगे। अमरीका ने आखिरी बार 1992 में नेवाडा के सहरा में जौहरी तजर्बा किया था। उसके बाद से वो कंप्यूटर सिमुलेशंस के जरिए अपने हथियारों की जांच करता रहा है। माहिरीन का कहना है कि नेवाडा की साइट को दोबारा फाल बनाने में कम से कम 3 साल लग जाएंगे। अदाद शुमार के मुताबिक रूस के पास 5459, अमरीका के पास 5177 और चीन के पास तकरीबन 600 जौहरी हथियार मौजूद हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन हालिया बरसों में जौहरी हथियारों के मुमकिन इस्तेमाल की धमकियां दे चुके हैं, जबकि चीन मुसलसल अपने ज़खायर बढ़ा रहा है। इसी दौरान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर शी जिनपिंग की जनूबी कोरिया के शहर बोसान में 6 साल बाद मुलाकात हुई, जिसमें दोनों रहनुमाओं ने तजारती उमूर के ऊपर बुनियादी निकात पे इत्तफाक किया। ट्रंप ने कहा कि चीन के साथ तवील मुद्दती बेहतरीन ताल्लुकात चाहते हैं, जबकि सदर शी ने जोर दिया कि अमरीका और चीन को एक दूसरे का दोस्त होना चाहिए। चीनी सदर ने गजा जंगबंदी में ट्रंप के किरदार को सराहा है और कहा कि चीन भी आलमी अमन मुज़ाकरात को फरोग दे रहा है। चीन ने अलबत्ता वाज़ेह किया है कि अमरीका को जौहरी तजर्बात पर पाबंदी के आलमी मुआहिदे की पासदारी करनी चाहिए, जिसे CTBT कहा जाता है, और आलमी इस्तेहकाम को खतरे में नहीं डालना चाहिए। बीजिंग ने सदर ट्रंप के इस फैसले को गैर दानिशमंदाना करार दिया और रूस की जानिब से ताहाल कोई बाज़ाब्ता रद्द-ए-अमल जाहिर नहीं किया गया, लेकिन रूसी मीडिया ने इस ऐलान को एटमी दौड़ की नई शुरुआत करार दिया है। ईरान ने सबसे शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर किया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि अमरीका का यह फैसला आलमी अमन के लिए गैर मामूली तौर पर खतरनाक है। तेहरान के मुताबिक ये इक़दाम बैनुल अक़वामी क़वानीन खुसूसन 1996 के जौहरी तजर्बात पर पाबंदी के मुआहिदे के मनाफी है। ये एक सियासी पैगाम सही, मगर अमरीका वही मुल्क है जिसने 1945 में हिरोशिमा और नागासाकी पर एटमी बम गिरा के पहली बार ये हथियार इस्तेमाल किए थे। अगर वो दोबारा तजर्बात शुरू करता है तो दुनिया शायद एक बार फिर उसी खौफनाक दौड़ में दाखिल हो जहां ताकत, खौफ और बका के दरमियान तवाज़ुन कायम रखना इंसानियत के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान बन जाएगा। इसी बारे में बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है एक्स एम्बेसडर नगमाना हाशमी साहिबा ने। नगमाना साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। नगमाना हाशमी साहिबा, क्या अमरीका के जो जौहरी तजर्बात हैं ये दोबारा शुरू करने का फैसला ये रूस और चीन के बढ़ते असर और रसूख का जवाब है, या फिर ट्रंप इंतजामिया की दाखिली सियासी जरूरत है, या फिर इसे हम एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट के तौर पे देखें? बहुत शुक्रिया। देखिए, जहां तक ट्रंप साहब की स्टेटमेंट्स और पॉलिसीज का सवाल है तो देयर इज नेवर अ डल मोमेंट। हर रोज वो कोई एक नई खबर सुना देते हैं, और आज की ताज़ा तरीन खबर यही है कि वो न्यूक्लियर टेस्ट को रिज्यूम करना चाहते हैं, इस बेसिस के ऊपर अपेरेंटली कि जी रशिया ने 2 टेस्ट किए हैं, लेकिन रशिया ने जो टेस्ट किए हैं वो न्यूक्लियर वेपन्स डिलीवरी सिस्टम्स के किए हैं। एक उन्होंने मिसाइल का किया है और एक अंडर वाटर ड्रोन का किया है। उन्होंने न्यूक्लियर टेस्ट नहीं किए, और किसी भी मुल्क ने सिवाय नॉर्थ कोरिया के कोई न्यूक्लियर टेस्ट नहीं किया 1992 के ऑफ कोर्स बाद से, जब से ये इनका आर्म्स कंट्रोल हुआ था। ना रशिया ने किया है ना इन्होंने किया है। तो इस पे बड़ी दिलचस्प एक जो स्टेटमेंट है वो पुतिन की भी है कि शायद ट्रंप साहब को जो हमारे 2 टेस्ट हैं उन पे गलत ब्रीफ किया गया। वो बेसिकली सेइंग कि हमने तो न्यूक्लियर टेस्ट नहीं किए, ही थिंक्स कि हमने न्यूक्लियर टेस्ट की है। और इस वक्त अगर आप देखें तो अमेरिका के पास सबसे ज्यादा
न्यूक्लियर वेपन्स मौजूद हैं, और रशिया उसके बाद, और चाइना का तो नंबर काफी बाद में आता है। तो इस वक्त 30 इयर्स के बाद इस टेस्ट बैन ट्रीटी को वायलेट करना, तो ये बिल्कुल एक कोल्ड वॉर मेंटेलिटी की तरफ बात जाती है। जहां तक सवाल ये है कि इससे क्या नतीजा निकलेगा, इसके 2-3 नतायज बड़े खौफनाक निकल सकते हैं। एक तो अगेन एक आर्म्स रेस दोबारा इसमें शुरू हो सकती है, जिसका फायदा किसी को भी नहीं है। दूसरा ये है कि चाइना और रशिया बड़ी तेजी से अपने डिफेंस वेपन्स ऑफ कोर्स डेवलप कर रहे हैं, और अमेरिका को यही खतरा है कि शायद वो डिफेंस टेक्नोलॉजी में अब अमेरिका से आगे निकल जाएंगे, लेकिन उसका टेस्ट नगमाना साहबा एक चीज बताइए कि किस हद तक हकीकत के ऊपर मबनी है कि अमेरिका जो है वो नेवाडा में तजर्बात करे, क्योंकि नेवाडा की जो सूरत हाल है मौजूदा तौर पे वो 1992 वाली नहीं है, क्योंकि जिस तरह मैंने पहले भी तज़किरा किया वो कंप्यूटर सिमुलेशंस के ऊपर उनकी निशानदही कर रहे हैं या उसकी सर्वेलेंस कर रहे हैं। तो क्या ये मुमकिनात में से है? नेवाडा में वही सिचुएशन है, और नेवाडा में जब ये करेंगे तो अभी तक जो इंफॉर्मेशन आई है उसके मुताबिक ये अंडरग्राउंड टेस्टिंग होगी। और उससे लॉस वेगस को बहुत ज्यादा नुकसान होने का खतरा है, रेडिएशन का भी खतरा है, और बाकी चीजों का भी खतरा है। और उसके जो पॉलिटिकल नतायज हैं वो तो बहुत ज्यादा खतरनाक है। ऑलरेडी बहुत सारे ममालिक और बहुत सारे जो न्यूक्लियर वेपन्स के खिलाफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन्होंने इस पे बड़ा नेगेटिव रद्द अमल दिया है और कहा है कि ये इस न्यूक्लियर रेस की तरफ दोबारा नहीं जाना चाहिए। लेकिन आपने बड़ी इंटरेस्टिंग एक बात कही थी अपने क्वेश्चन में कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स तो अपनी जगह, तो क्या ये ट्रम्प नीड्स समथिंग फॉर हिज ओन इंटरनल कंजम्पशन? तो बिल्कुल आप का तज्जिया ठीक है, क्योंकि इस वक्त ट्रम्प साहब को काफी डोमेस्टिक फ्रंट पे डिफिकल्टीज का सामना हो रहा है। और उन्होंने ऑलरेडी देखें जो उनका डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस था उसका नाम पुराना करके डिपार्टमेंट ऑफ वॉर कर दिया है, कि वो एक अब थ्रेट परसेप्शन का जो कार्ड है वो खेलना चाह रहे हैं। अपनी नेशन को डरा के कि जी हमें हमें सिक्योरिटी की बहुत ज़रूरत है, और हमें अपना जो हमारे दुश्मन हैं वो शायद दोबारा न्यूक्लियर टेस्टिंग शुरू हो गए। अब आम आदमी को तो ये टेक्निकलिटीज नहीं पता होती, तो ये जो पॉपुलरिस्टिक किस्म के स्टेटमेंट्स होते हैं इससे बहुत ज़्यादा लोग खौफजदा भी हो जाते हैं और उन पे असर भी होता है इन बातों का। तो इसको बिल्कुल आप खारिजुल इम्कान नहीं कह सकते कि ये उन्होंने शायद अपने डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए भी इस इशू को दोबारा रेस किया है। उन्होंने डेडलाइन कोई नहीं दी है कि उन्होंने कहा जी इमीडिएटली शुरू करें, तो इमीडिएटली शुरू करने का मतलब है ऑलरेडी देखें जो टेस्ट बैन ट्रीटी है उसका आई थिंक 2026 फरवरी में शायद वो खत्म हो रही है। तो या तो इन एंटिसिपेशन उन्होंने ये बात की है, और ये बात उन्होंने बड़े देखें एक अहम मौके पे की है। ये उन्होंने ट्वीट की है जस्ट बिफोर हिज मीटिंग विद शी जिनपिंग। तो या तो वो रिएक्शन देखना चाह रहे हैं कि चीन का क्या रिएक्शन होगा। मैंने जितना मटेरियल अभी तक पढ़ा है मुझे उसमें चीन का कोई रिएक्शन। अच्छा नगमाना साहब ये बताइए, जिस तरह इंटरनली हम बात कर रहे हैं कि हो सकता है इंटरनली वो अपनी साख को बेहतर करने की बात कर रहे हो, और ये भी मुमकिनात में से है कि डोनाल्ड ट्रंप अभी इस मामले की बारीकियों में ही ना गए हों, उन्होंने जो बात करनी थी उस हवाले से उन्हें ब्रीफ ही ना किया गया हो, लेकिन बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर इसका क्या असर देखते हैं? जिस तरीके से आपने शी जिनपिंग का तज़किरा किया, अमरीकी साख मजबूत होगी या फिर तन्हाई का सामना करना पड़ेगा, खास तौर पे उस वक्त जब चीन और रूस पहले ही मगरिब मुखालिफ ब्लॉक की तश्कील कर रहे हैं, तो इसमें मजीद सिफारती तन्हाई का सामना करना पड़ सकता है? देखिए जिस कदर का पूरी दुनिया में, यूरोप में आप देख लें और दुनिया में आप देख लें, तो एक एंटी न्यूक्लियर सेंटिमेंट आपको नजर आता है। लोग नहीं
नहीं चाहते कि आप एक दुनिया को एक और न्यूक्लियर वॉर के दहाने पे ले आए, या न्यूक्लियर वेपन्स को और इतना ज्यादा सोफिस्टिकेट कर लें, या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को इतना ज्यादा सोफिस्टिकेटेड बना लें कि वो मजीद उसमें खतरा बढ़ जाए। तो एंटी न्यूक्लियर सेंटिमेंट बहुत ज्यादा है। आप पाकिस्तान का ही अगर एग्जाम्पल ले लें तो देखिए, पाकिस्तान तो कभी नहीं चाहता था कि जनूबी एशिया में जो है वो न्यूक्लियर हथियार जो हैं वो इंट्रोड्यूस हों, और हम तो बड़े अरसे तक न्यूक्लियर वेपन फ्री जोन चाहते थे साउथ एशिया में। हमने भी मजबूरन टेस्ट किए थे बिकॉज हमें एक थ्रेट था आफ्टर इंडिया ने अपने टेस्ट किए। तो अगर ये दोबारा टेस्ट रिज्यूम करेंगे तो एक तो इनको क्रिटिसिज्म ऑलरेडी है, बहुत ज्यादा अमेरिका को क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ेगा, और मजबूरन फिर जो चीन और रूस है वो भी अपने टेस्ट दोबारा शुरू कर देगा। इस वक्त सिर्फ दुनिया में एक मुल्क है जो जिसने टेस्ट किया है, और वो साउथ कोरिया है। नहीं, अदरवाइज तो देखिए किसी ने ये वायलेट नहीं की हुई। अच्छा नगमाना साहब, ये बताइए आपके ख्याल में रिएक्शन इतना शदीद क्यों है? क्या उसे खदशा है कि ये फैसला मशरिक़ वस्ता में एटमी अदम तवाज़ुन को मजीद खतरनाक बना देगा? ईरान ने तो कंडेम किया है, ईरान ने तो बहुत सख्त अल्फाज में इसको ऑलरेडी कंडेम कि वो उसने तो कहा है ये तो पूरे आलमी अमन को मजीद खतरा है। तो एक तरफ ट्रम्प साहब कहते हैं मैं वॉर्स खत्म कराना चाहता हूं, मैं पीस प्रेसिडेंट हूं, और मैं चाहता हूं कि पूरी दुनिया में अमन और तरक्की और सारा कुछ हो। लेकिन दूसरी तरफ ये एक और जो कॉम्प्लिकेशन है उन्होंने उसका आगाज कर दिया है इंटरनेशनल रिलेशंस में, जबकि ऑलरेडी रिलेशंस काफी टेंस हैं। देखिए, काफी ज्यादा आप मैं सब लोग परेशान थे कि ये चीन और अमेरिका का इतना ज्यादा टेंशन है, ये कहाँ तक जाके खत्म होगी। तो अभी ये ट्रम्प और शी की मीटिंग में आपने देखा कि थोड़ा सा टेम्परेचर डाउन हुआ है, वो भी इस वजह से कि प्रेसिडेंट ट्रम्प थोड़ा सा उन्होंने रिट्रीट किया है। तो आई थिंक कि इसको एक दो दिन गुजर जाने दे, देखते हैं कि कितना सीरियस है, और एडमिनिस्ट्रेटिवली या यू नो फ्रॉम देयर ओन रेगुलेशंस पॉइंट ऑफ व्यू और इंटरनेशनल लॉ के तहत क्या ये रिज्यूम कर सकते हैं तो उसकी अच्छा मैम ये बताइए, सवाल ये है कि अगर इसे एग्जीक्यूट करने की बात करें, छोड़ें चाइना को, छोड़ें रूस के रद्द-ए-अमल को, जो ममालिक अमेरिका की न्यूक्लियर अम्ब्रेला के अंदर हैं, जिन्हें तहफ़्फ़ुज़ देने की बात हुई थी, उनके साथ साइन हुए थे कि मज़ीद तजर्बात नहीं किए जाएंगे, बिलखुसूस वो यूरोपीय ममालिक, उनका रिएक्शन क्या देख रही हैं इस पूरे मंजरनामे में? देखिए, मैंने यही बात शुरू में कही थी कि यूरोप में तो बहुत ज्यादा एंटी न्यूक्लियर सेंटिमेंट है, और बहुत ज्यादा ममालिक जो हैं वो अपने खासतौर पे न्यूक्लियर एनर्जी के जो प्लांट्स है वो भी डीकमीशन कर रहे हैं। अच्छा। और उन्होंने जिस किस्म का दो आलमी जंगों में देखा है, वो नहीं चाहते कि ये न्यूक्लियर वेपन या न्यूक्लियर टेस्टिंग दोबारा रिज्यूम हो। और ऑलरेडी एक बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल इश्यूज हैं जिस पे इस वक्त अमेरिका और यूरोप जो है वो आई टू आई नहीं देखते हैं, और उनमें फिर आई थिंक ये एक और एलिमेंट ऑफ डिस्कॉर्ड या डिस्कम्फर्ट डेफिनेटली जरूर आएगा, बिकॉज यूरोप में तो कोई नहीं चाहेगा कि उनके यहाँ टेस्टिंग दोबारा रिज्यूम हो। वहां तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग एंटी न्यूक्लियर लॉबी जो है वो बनी हुई है। तो ये अगले 2-3 दिन बहुत ही अहम और दिलचस्प भी होंगे। यानी कुछ दिन अहम है, उन दिनों के बाद ही जाके जो है वो वजह हो सकेगी। बसूरत दीगर तो फिर एक नई एटमी दौड़ शुरू हो जाएगी, और उस दौड़ में हर मुल्क जो है जिसे माजी के अंदर स्नब करने की भी कोशिश की गई थी वो भी तगड़ा होकर सामने आएगा। बहुत शुक्रिया नगमाना हाशमी साहिबा इस हवाले से अपना वक्त देने के लिए। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है, मुझे दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी जुमे के रोज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।